अस्सलाम वालेकुम। शकील अवान जर्नलिस्ट ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज ज़रा कमर्शियल मार्केट में थोड़ा सा सर्वे करते हैं पिंडी के कि ईद उल अज़हा जो ईद कुर्बान है इसमें ख़रीदारी का क्या रेशो है और क्या रश का आज़म है और किस तरह दुकानदार अपनी दुकानदारी कर रहे हैं, ये आपको आज इस वीडियो आपको बताते हैं। जी, तो सबसे पहले मैं जिनके पास आया हूँ वो आपसे बात करेंगे कि ईद उल अज़हा पे, बड़ी ईद पे क्या ट्रेंड है, लोग कितनी ख़रीदारी कर सकते हैं, ख़रीदारी की रेशो कितनी है और लोगों के पास क्या इतना पैसा है कि वो बड़ी ईद पर भी कपड़े बना सकते हैं। इस हवाले से हम बात करेंगे। जनाब अस्सलाम वालेकुम जी, अपना तारफ़ कराइएगा। जी जी, मेरा नाम आबिद अली है और मैं कमर्शियल मार्केट में दुकानदार हूँ। क्लासिक क्लॉथ चमन आइसक्रीम के बिल्कुल अपोजिट मेरी शॉप है। ये बताइएगा कि आप क्या समझते हैं कि लोगों में क़ुव्वत ख़रीद है? असल में ना क़ुव्वत ख़रीद तो लोगों में इस टाइम महंगाई की वजह से काफ़ी फ़र्क पड़ चुका है कारोबार के अंदर, और बकरा ईद के ऊपर थोड़ा सा ज़ाहिर सी बात है जानवरों के लिए लोगों के लिए ख़रीदारी करनी होती है, कुर्बानी करनी होती है, जिसकी वजह से बनिस्बत ईद उल फितर की बनिस्बत ईद उल अज़हा के ऊपर आप ये कह सकते हैं 25% से भी कम काम होता है। यानी कि अगर 100% उसमें हम करते हैं ना, तो इसमें आप ये कह रहे हैं 20-25 राउंड अबाउट काम होता है बनिस्बत। लेकिन आप कपड़े की जो जिस तरह के मिसाल के तौर पे आपने कहा ईद उल फितर में ज़्यादा बेहतर काम होता है, तो मिसाल दे के मैं बात करूँगा, अगर एक जोड़ा 1000 रुपये का है तो ईद उल अज़हा पे गाह की क्या कोशिश होती है कि क्या अव्वल पे पहले लोगों की कोशिश ये होती है जिस बंदे ने 3-4 बनाने हैं ना, वो पे ही एक के ऊपर इत्तेफाक करें, यानी कि एक बनाए। या बहुत मजबूरी हो तो बच्चों की मजबूरी हो जाती है, लेकिन लोग बच्चों को भी कह देते हैं यार बेटा बकरा लेना है या कुर्बानी करनी है, जिसकी वजह से क्वांटिटी में बहुत ज़्यादा फ़र्क आ जाता है। और हालांकि ये हमारा ईद उल फितर सीज़न में नहीं आती, ये जो दिन है ना मई जून जुलाई, ये सब गर्मी के दिन हैं, और ये बेसिकली गर्मियों के कपड़ों का एक सीज़न होता है, क्योंकि जो सर्दियों का कपड़ा जो होता है वो ज़्यादा टर्म चलता है और जो गर्मियों का कपड़ा है वो बहुत यानी कि इस्तेमाल किया जाता है, और जिसकी वजह से बार बार धोने से वो कपड़ा ख़राब भी हो जाता है, फिर लोग उसमें ज़्यादा यानी कि सिलवाते हैं नस्बत सर्दियों से। लेकिन महंगाई होने की वजह से जो है ना बहुत ज़्यादा इस चीज़ के अंदर कमी आ, महंगाई होने की वजह से बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ा है। जैसे ये मैं ऐसा सर्वे करने जा रहा हूँ कि ये सिर्फ आपके दुकान में ही है कि बाकी लोगों का भी है? ओवरऑल यही सूरत हाल है। अब आप बेशक अभी आप मार्केट में आए हैं, ये बेसिकली काम का टाइम है, कल परसों ईद है, हालांकि हमारा स्टिचिंग का भी काम है, हम स्टिचिंग कर भी रहे हैं, सारा कुछ कर रहे हैं, और आप रोड के हाल देख लें बिल्कुल खाली है और मार्केट भी बिल्कुल खाली पड़ी हुई है। तुम जी, क्या नाम है जी आपका? मोहम्मद शाहिद। मोहम्मद शाहिद साहब, ये बताएं कि बड़ी ईद पे आपका कारोबार कैसा है? हमारा कारोबार आगे की निस्बत बहुत फ़र्क है, मंदा है, इतना काम नहीं है। उसकी वजह क्या है? महंगाई है, जाहिर सी बात है, महंगाई बहुत ज़्यादा है, लोगों के पास ताकत नहीं है कपड़े देने की। वैसे भी बड़ी ईद पर ज़्यादा काम नॉर्मल ही होता है। बड़ी ईद पर काम नॉर्मल होता है? जी जी। और इस बड़ी ईद पर भी नॉर्मल ही है या बहुत नॉर्मल काम? बहुत नॉर्मल काम है ही नहीं बिल्कुल भी। तो इसको आप क्या से वजह समझते हैं? वजह यही है कि लोगों के पास ताकत नहीं है बेचारे को, आज बार खाने के लिए घर में पैसे नहीं होते बंदे के पास, कपड़ा का खरीदे। हालात ऐसे हैं, आते हैं बेचारे बहुत मजबूरी के साथ, जिसने सूट लेना वही लेता है बस आके। वैसे आपके पास लेडीज़ का काम है, देख रहा हूँ, तो लेडीज़ में क्या रेशो चल रही है? पेशा आजकल ज़्यादा काम रेडीमेड का है, ये हमारे पास अनस्टिच पड़ा हुआ है, लेकिन फ़िलहाल काम स्लो है काफ़ी। और इसकी वजह आप महंगाई करार देते हैं? महंगाई हुकूमत से क्या मुतालबा करते हैं, क्या होना चाहिए? हुकूमत हमें महंगाई कम करे, मसाला हर चीज़ सस्ती हो तो फिर ही निज़ाम चलेगा। लेकिन आपने सस्ती नहीं करनी। हमारा हर बार बता रहा हूँ काम ही नहीं है बिल्कुल, काम के हालात काफ़ी डाउन है। तो इसको आप फिर और क्या वजह देंगे? आप हाथ से इस तरह रहे कि जैसे आपका काम बहुत ज़बरदस्त है, आपका काम नहीं है इसलिए हंस रहा हूँ ना मैं। अच्छा, मतलब आप हाथ से कि काम ही नहीं है, ये मतलब वेले बैठे हुए थे, चलो जी हंसते फिरते रहो। आपके सामने ये देखे ना बाहर रोड के क्या हाल हुए। अच्छा, तो ये सिर्फ आपके ये हालात हैं कि बाकियों के हालात भी यही हैं? सब फिलहाल काफ़ी हालात डाउन है, मतलब ऐसे ही मंदा है। मतलब आपकी दुकान में ये हालात है या बाकी दुकानों में भी यही है? बाकी भी यही हाल है, काम डाउन है काफ़ी। अभी मैंने जितनी दुकानें सर्वे की है
اس میں سارے ہی تقریباً یہی بات کریں، تبھی پھر میں نے کہا چلے آپ سے پوچھتے ہیں، آج آپ دن فارغ کھڑے ہوئے تھے۔ پرسوں عید ہے، آپ کے سامنے بالکل بازار خالی پڑا ہوا، کوئی کام نہیں ہے، ورنہ اتنا رش ہوتا ہے، پیر رکھنے کی جگہ نہیں ہوتی مارکیٹ میں۔ وہ کس زمانے میں پیر رکھنے کی جگہ نہیں یہی تھی؟ 2 4 5 سال پہلے کی بات کرتا ہوں نا، اب تو مطلب جو جو مہنگائی صاحب بڑھی کا جا رہی 5 ہے۔ سال پرانا دور جو ہے، جی جی ہاں جی، اب اچھا بہت زیادہ مہنگائی ہو گئی، اس لیے کام کا بہت زیادہ مہنگائی ہو گئی ہے۔ 5 سال پہلے بہت اچھا کام تھا، ان 5 سالوں میں ہم ڈھونڈتے ہیں جی جی۔ کہ مہنگائی کی وجہ کیا تھی۔ جی السلام علیکم جی، وعلیکم السلام۔ کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام عبدالستار ڈیروی۔ کیا تھوڑا اونچا بولیے گا؟ عبدالستار ڈیروی۔ عبدالستار ڈیروی، جی جی۔ کیا کمال نام ہے جی، ماشاءاللہ جی۔ آپ کی دکانداری کیسی چل رہی ہے جی بڑی عید پہ؟ دکانداری تو بالکل فارغ ہو گئی ہے سر، ہم نے یہی سوچ پہ کاروبار کیا ہوا ہے کہ بھئی ہم بھی کوئی بکرا یا کوئی ویڑا وغیرہ لیں گے، اس نسبت بھئی ہر بندے کی یہی سوچ ہوتی ہے بھئی کاروبار ہوں گے تو ہم قربانی بھی کریں گے اور آگے غریب لوگوں کے ساتھ بھی تعاون کریں گے۔ وہ کاروبار نہ ہونے کی وجہ سے ہم خود اپنے تک محدود رہ گئے ہیں۔ غریبوں کی آپ کیا مدد کریں گے؟ کیا آپ تو کپڑے کا، یہی کچھ آپ کے ہوتا تو ہے پاس جو کہ کپڑے جو ہیں وہ تو ہمارا پیکنگ والے کپڑے ہیں۔ جی، ہمارا کاروبار چلے گا تو آگے ہم غریب لوگ رشتہ داروں کو بھی ساتھ دیں گے، جب ہم اپنے تک محدود ہیں تو غریب یا رشتہ داروں کو کہاں تک سنبھالیں گے؟ یہ مہنگائی کی وجہ سے تو ہمارے کاروبار اتنے تک رہ گئے جو خود ہم کما رہے ہیں اتنے کھا رہے ہیں۔ جتنا کما رہے ہیں اتنا کھا رہے ہیں، بس اور پھر کرائے بھی تو ان کے بڑے ہوں گے۔ ظاہر ہے کرائے بھی ہیں اور معاملات ہیں، ہر بندے کے معاملات ہوتے ہیں کہ دیکھیں رشتہ داری، شادی، غمی، ہر معاملات ہے، لیکن اس ٹائم کرایہ دے کے بجلی کے بل دے کے، ملازموں کے خرچے دے کے، ان کی بھی مجبوریاں ہوتی ہیں، جو ہمارے پاس کام کرتے ہیں لوگ ان کی بھی مجبوریاں ہوتی ہیں، ہم تنخواہ سے زیادہ ان کو ہم دے ہی نہیں سکتے۔ یہ میں نے جتنے بھی سروے جتنی دکانوں کا کیا ہے، آپ کی دکان میں بھی میں آیا ہوں اس سروے کے لیے، جی جی۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کب آپ کا کاروبار ٹھیک تھا؟ دیکھیں اگر ہمارے ریکارڈ میں دیکھا جائے تو 8 سال پہلے الحمدللہ بہترین کام تھا، جو ہم خود بھی کھاتے تھے، دوسروں کو بھی ہیلپ کر کے دیتے تھے۔ اب تو ہم اپنے تک ہی محدود رہ گئے ہیں، یہ 8 سال گزرنے کے بعد۔ آپ کس کو اس کا ذمہ دار ٹھہراتے ہیں؟ دیکھیں کس کو ہم ٹھہرائیں، عوام کو ٹھہرائیں یا حکومت کو ٹھہرائیں؟ حکومت اگر ٹیکس ختم کر دے دکانداروں کے تو صاف ظاہر ہے اس میں ہماری ریشو اچھی ہو جائے گی، ٹیکس ختم ہوں گے ہمارا بھی کچھ سسٹم اچھا بن جائے گا۔ ہم جو کماتے ہیں آدھا ٹیکس پہ چلا جاتا ہے، بجلی کے بل چلے جاتے ہیں، ہر آئے دن ہر مہینے نئے ٹیکس آ جاتے ہیں، تو پھر ہر مہینے اور ہر سال نئے ٹیکس آئے تھے، وہ آپ پہ بہت بوجھ ہیں۔ بہت آپ حکومت سے بھی بجٹ آنے والا، کیا اپیل کریں گے؟ اپیل یہی ہے کچھ صاف ظاہر ہے کچھ ٹیکس وغیرہ ختم کریں گے، کچھ پیچھے جو فیکٹری ہیں یا ذمہ دار ہیں ان کو ریلیف دیں گی تو ہمارا اصل کام جو چلتا ہے وہ ذمہ دار کے ساتھ چلتا ہے۔ ذمہ دار کو کھاد بیج مناسب ریٹ پہ ملے گا، اس کی آمد ہوگی، وہ گندم کپاس بیچ کے وہ ہم سے لاکھوں روپے کی خریداری کر سکتا ہے۔ جب ذمہ دار خود بیٹھ جائے گا تو وہ کہاں اپنے بیٹے کی یا بیٹیوں کی شادی کرے گا تو ہمارے پاس آئے گا؟ وہ تو کہتا ہے یار 4 سوٹ بنا دو بس ختم۔ اب شادی میں بھی بہت کم لوگ سوٹ بنواتے ہیں، بہت اس کی کیا وجہ؟ وہی وجہ وہی ہے، جو اصل جو شروعات ہے وہ ذمہ دار سے ہے۔ ذمہ دار طبقہ ٹھیک ہوگا، ہم کاروبار ہمارا بالکل عروج پر چلا جاتا ہے۔ اگر ذمہ دار کے پاس پیسہ نہیں ہوگا تو وہ کبھی نہیں دکاندار سدھر سکتا۔ چلیں بہت شکریہ جی۔ یہ میں تھوڑا سا آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ یہ کمرشل مارکیٹ ہے، بہت مرکز کی جگہ، جہاں پہ آپ کو عید کے دنوں میں پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں ملتی، اور اس میں قوت خرید نہ ہونے کے باعث آپ دیکھ لیں کہ یہاں پہ چند گاڑیاں اور اس طرح کے چلتے پھرتے لوگ، زیادہ تر یہ ٹرینڈ ہے، یہ 300 400 700 یہ ٹرینڈ ہے۔ باقی اگر آپ دیکھیں تو مین دکانیں جو ہیں وہ میں نے جو آپ کو ایک سروے بتایا ہے کہ جو دکاندار ہیں وہ بیچارے کس طرح بیٹھے ہوئے ہیں، رو رہے ہیں وہ بیچارے، تو رش نہ ہونے کے برابر ہے، قوت خرید نہیں ہے، مہنگائی حد سے زیادہ ہے۔ حکومت کو چاہیے کہ آئندہ بجٹ میں عام آدمی کو ریلیف دے، عام آدمی کو ریلیف دیے بغیر معاملات حل نہیں ہو سکتے، چاہے آپ جتنا کلیم کر لیں، جتنی بات کر لیں، جو بھی کہہ لیں، وہ نہ ہونے کے برابر ہے۔ تو اب میں تھوڑا سا آپ کو
अंदरूनी गलियों की तरफ भी ले जा रहा हूँ, वो भी आप देख लें। मेन सड़क चले, ये जो ट्रेंड है ना, ये रेड़ों पर और डिस्प्ले करके बेचने का ये ज़्यादा है, और इसमें आपको इक्का दुक्का गाहक नज़र आएगा। तो सो आपको बताना मकसूद था, मैं हुकूमत के कानों तक, आंखों तक ये बात बताना ज़रूरी था कि जो आम सर्वे है बगैर वो जो आपकी कंपनियां और लैपटॉप और ऐप्स के ये सर्वे, उसके बजाय ये अवामी सर्वे है, जगह पे जा के सर्वे है, एट स्पॉट कवरेज है। ये मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा। अगर आपको मेरी बात, खबर, तबसरा, तजिया और कभी लाख अच्छा लगा हो तो ज़रूर चलते चलते हमेशा की तरह कहता रहूँ, जहाँ आप अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखते हैं, गिर मौजूद मुस्तकीन का भी ख्याल रखिए। कोशिश कीजिए कोई आपकी शिकायत अल्लाह से न लगा दे। कल इंशाल्लाह नई बात, नई खबर, नई वीडियो के साथ हाजिर होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।